बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डिस्कशन विद अहमद में आप सबको खुशामदीद। आज से हम जिस मौजू का आगाज़ करने जा रहे हैं वो पेरेंटिंग में बहुत इम्पोर्टेंट और अहमियत का हामिल है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ख़ानदान की बुनियादी इकाई फ़र्द है। फ़र्द में मर्द भी और औरत भी दोनों मिल के एक ख़ानदान बनाते हैं और फिर मुख्तलिफ़ ख़ानदान मिल के एक मुआशरा बनता है। उसी मुआशरे की बेहतरी के लिए हम कोशां हैं, जिसमें हमारा बुनियादी मज़मून पेरेंटिंग है कि वालिदैन की तरबियत की जाए, जिससे फिर एक बहुत अच्छा मुआशरा वजूद में आ सके। इस हवाले से हमने आज जिस मौजू का इंतखाब किया है वो ये है कि हमारी आइली और ख़ानदानी ज़िंदगी, इसका आगाज़ कैसे होता है, इसमें कौन कौन सी चीज़ें होती हैं, कौन कौन से इसमें अहवाल शामिल हैं कि जिसके पेश नज़र एक ख़ानदान वजूद में आता है और ख़ानदान के बाद एक मुआशरा वजूद में आता है। इसी चीज़ को हम कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद, ये मेरे हाथ में मौजूद है, हमारा जिसे हम कहते हैं कि ये ज़ाब्ता हयात है और निसाब ज़िंदगी है, ये कलाम इलाही है और आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से भेजे जाने वाला ख़त है। इसी से हमने रहनुमाई लेना होती है। और चूँकि हमारा ये पहला सेशन है डिस्कशन विद अहमद का, तो इसके अंदर हमने ये चाहा कि हम कुरान मजीद से इसका आगाज़ करें, कुरान मजीद से जानें और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कलाम से जानें कि वो हमारी आइली और ख़ानदानी ज़िंदगी के बारे में, ख़ानगी ज़िंदगी के बारे में क्या हमें कहता है, कौन सी इंस्ट्रक्शंस हमें फ़राहम करता है कि जो काम हमने करने हैं, जिसके बाद फिर एक अच्छा मुआशरा वजूद में आ सकेगा। ये एक तवील मौजू होगा जिसकी यूँ समझ लें कि आज ये पहली किस्त है कि कुरान मजीद से हम अपनी आइली और ख़ानगी ज़िंदगी को जानें। इसके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद की सूरा शूरा में आयत नंबर 49, इस आयत करीमा में और फिर इसके बाद अगली आयत नंबर 50 में कुछ अहकामात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मर्द और औरत की तख्लीक के बारे में फ़रमाए हैं। मोहतरम महमूद मसूद कादरी साहिब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डिस्कशन विद अहमद के पहली एपिसोड के साथ हम आपके सामने मौजूद हैं और जैसा कि मोहतरम अहमद वहीद कादरी साहब ने तफसील के साथ ज़िक्र किया कि आज हमने चाहा कि हमारा ये जो मौजू है, टॉपिक है, इसको हम कुरान मजीद से लें ताकि हमारे इस प्रोग्राम में भी बरकत हो और आपको भी समझ आए कि हमने कैसे अपनी ज़िंदगी को सीधा करना है, दुरुस्त करना है और कैसे उसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कलाम से गाइडेंस लेनी है। ये जो आयत मुबारक अहमद भाई आपने बयान की है, इसका जब हम मुताला करते हैं तो इसके अंदर बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स हैं जो हमें पता होने चाहिए, हमें मालूम होने चाहिए और जिनका यकीनन हम में से हर एक फ़र्द को पता होना चाहिए। जी, बहुत सारे ऐसे ख़यालात हैं, औहाम हैं, उलझने हैं जो दीन का मुनासिब इल्म ना होने की वजह से हमारी आइली ज़िंदगी में साल हा साल तक, बल्कि मरते दम तक पैदा होते रहते हैं और ख़त्म नहीं होते। ये जो आयत मुबारका है, इसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सबसे पहले अपनी सॉवरेंटी का जिक्र फरमाया है कि ही इज़ द सॉवरेन, लिल्लाहि मुल्कु समावाति वल अर्द, ही इज़ द ओनर एंड ही इज़ द सॉवरेन ऑफ ऑल द हेवंस एंड द वर्ल्ड्स एंड द अर्थ। वो तमाम कायनात का मालिक है। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी मिल्कियत और मलकियत और शान और सॉवरन होने का जिक्र फरमाकर ये साबित किया है कि मेरी सॉवरेंटी में कोई शरीक नहीं है। यानी क्योंकि आगे ख़ानदान को बयान करना था, नस्ल इंसानी को बयान करना था, तो उसने अपनी सॉवरेंटी का जिक्र फरमाया है और फिर फरमाया इसके साथ ही यख़्लुक़ु मा यशा, वो जो चाहता है पैदा करता है। यानी पैदा करने में उसने फरमाया है कि मेरे साथ कोई और शरीक नहीं है, कोई मर्द शरीक नहीं है, कोई औरत शरीक नहीं है, ज़िम्मेदार नहीं है। मैं ही पैदा करता हूँ, मैं ही तख्लीक करता हूँ। पहले अपनी शान मलकियत का जिक्र फरमाया, मालिक होने का जिक्र फरमाया, शान मालिकियत का जिक्र फरमाया, वही जो फरमाता है कि मालिक यौमिद्दीन, मैं यौम जज़ा का भी मालिक हूँ।
यहाँ पर भी वही फरमाया, लिल्लाहि मुल्कु समावाति वल अर्द, शान मालिकियत का जिक्र है, और फिर उसके बाद तख्लीक करने में उसकी वहदानियत का जिक्र है कि मैं ही हूँ जो तख्लीक करता हूँ। और अगला जुमला बड़ा इम्पॉर्टेंट है तख्लीक के ज़िक्र के बाद, अहमद भाई फरमाया, यहबु लिमन यशाउ इनासन, वो जिसके लिए चाहता है उसको बेटियां अता फरमा देता है। व यहबु लिमन यशाउ अज़्ज़ुकूर, और जिसके लिए चाहता है उसको बेटे अता फरमाता है। यहाँ पर एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है जो पेरेंटिंग के हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट है अहमद भाई। जी जी, वो ये है, आपका मौजू पेरेंटिंग है तो आप कुरान मजीद से निकाल रहे हैं पेरेंटिंग। जी ऐसे ही है, वो हमने तो यानी यूँ कह लीजिए कि कुरान मजीद ही वो किताब है कि जिसमें से हर मौजू निकलता है। अगर हम बगौर मुताला करें कुरान मजीद का और कुरान मजीद को ध्यान से पढ़ें, हमने कुरान मजीद को अहमद भाई सिर्फ सवाब की किताब बना के रखा हुआ है। इसमें से जो अपनी ज़िंदगी के असल मसाइल हैं जबकि ये तो निसाब ज़िंदगी है, ये निसाब ज़िंदगी, सवाब ज़िंदगी तो है ही है, जी जी, लेकिन ये निसाब ज़िंदगी है। तो यकीनन पेरेंटिंग भी इसका असल मौजू ही पेरेंटिंग है जी। तरबियत मैं ये यहाँ पर वालिदैन के लिए एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो अल्लाह पाक ने बयान फरमाई है, याहबू, इसकी जो निस्बत है, इसका जो फ़ाइल है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है। लिमन यशा, इसमें भी जो यशा की जो हुआ ज़मीर है उसकी निस्बत किसकी तरफ है? अल्लाह पाक की तरफ, कि अल्लाह जो चाहता है वो अता करता है। अब यहाँ बड़ी इंपॉर्टेंट बात, हमारी ज़िंदगी में अगर कोई औरत बेटी पैदा कर दे तो सारी ज़िंदगी मर्द की भी गुजर जाती है कि वो औरत की तरफ उसकी निस्बत करते हैं कि ये औरत बेटियां पैदा करती है। पूरा ख़ानदान भी उस औरत के यूं कह लीजिए कि मुर्दे इल्ज़ाम ठहराती है, पूरा ख़ानदान ठहराता रहता है उस औरत को, और तरह तरह के ताने सहने पड़ते हैं उसको, और मुआशरे का पूरा एक उसके ऊपर ऐसा बर्डन होता है। और ये आजकल तो चूँकि होता ये है कि ऑलरेडी अल्ट्रासाउंड वगैरह और रिपोर्ट्स के ज़रिए से मालूम हो जाता है, तो घर में सास का रवैया, शौहर का रवैया, दीगर जो दूसरे घर के अफराद हैं उनका रवैया उसके साथ बिल्कुल चेंज और तब्दील हो जाता है। कुरान मजीद क्या कहता है? अब देखें, मैं फिर आयत के शुरू से चलता हूँ आपको। अल्लाह पाक ने अपनी सॉवरेंटी का जिक्र फरमाया कि भाई मेरी सॉवरेंटी में किसी शख्स को दखल नहीं है। फिर यखलुकु मा यशा का जिक्र फरमाया, और फिर फरमाया कि वो बेटे अता करता है जिसे चाहता है और बेटियां अता करता है जिसे चाहता है। माना ये है कि इसमें किसी बाप को कोई दखल नहीं है, किसी माँ को कोई दखल नहीं है, और किसी और की ख्वाहिश का कोई दखल इसमें नहीं है, इंटरवेंशन नहीं है। ये अल्लाह की मर्जी है कि जिसको चाहता है वो बेटे अता फरमाता है और जिसको चाहता है वो बेटियां अता फरमाता है। वो तो देखें, वो तो पैदा करने पे आए, वो तो किसी चीज़ का मोहताज नहीं है। उसको अगर कोई चीज़ तख्लीक करनी है तो उसको कुछ नहीं चाहिए। मिसाल के तौर पे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया तो मिट्टी से पैदा कर दिया। पूरी तफसील कुरान मजीद के अंदर ही इसकी मौजूद है कि कैसे कैसे पूरा प्रोसेस मौजूद है। फिर आप देखें, बड़ी मज़े की बात है कि उस एक मर्द से एक औरत को पैदा कर दिया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा कर दिया। और सुना है कि आदम अलैहिस्सलाम की पसली से पैदा किया। ऐसा ही है, आदम अलैहिस्सलाम की पसली से पैदा किया गया, और पसली टेढ़ी होती है, इस वजह से हम यानी हमारा मौजू नहीं है, आप भी इशारा समझ गए होंगे। इस पर तो किसी दिन इंशाल्लाह, फिर किसी दिन। अब तीसरी बात इसमें ये है कि आप देखें कि फिर मर्द और औरत से पैदा कर दिया। ये वो है जो मा यशा, जो वो चाहता है, उसको कोई नहीं है कि वो किसी का पाबंद नहीं है, किसी चीज़ ने उसको बाउंड नहीं किया हुआ, कोई ऐसा उसूल उसने नहीं बनाया कि जिसका वो खुद पाबंद हो। वो खुद ही उसूल क्रिएट करता है, और जितने उसूल क्रिएट करता है वो हमारे लिए करता है, आपके लिए करता है, हम सब के लिए करता है। उसके लिए ये चीज़ें माना नहीं रखती। जो चाहता है बनाता है, चाहे मर्द को मिट्टी से पैदा कर दे, चाहे औरत को मर्द से पैदा कर दे, चाहे फिर जोड़े से, जो आज तक चलता आ रहा है और क़यामत तक चलेगा, जोड़े से मर्द और औरत से आगे तख्लीक का अमल जो है वो जारी है। और फिर इससे बढ़ के इसी आयत करीमा में, अगली आयत करीमा में, कि वो जिसको चाहता है फिर उसको नहीं भी अता करता, उसको जिसको चाहता है नहीं अता करता, और फिर अगर वो चाहे तो वो सिर्फ एक औरत से पैदा कर दे, जैसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को पैदा कर दिया। ये उसकी तख्लीक का अमल है, जिसको चाहे पैदा कर दे। अब हम जो इस मुआशरे के रहने वाले, इस मुआशरे के बासी हैं,
ہم میں جو خرافات ہیں، ہماری جو ذہنی اور ایک انا کا حصہ، اور میں تو یوں کہوں گا کہ جو 1450 سال پہلے کا ایک دور تھا، ہماری سوچ بالکل وہیں پہ جا کے ملتی ہے کہ بیٹی ہی کیوں، بیٹی ہی کیوں. پھر اس کے ساتھ جو رویہ چینج ہوتا ہے، پھر اس کے پیدا ہونے پر اس کے ساتھ جو معاملات ہوتے ہیں. قرآن مجید تو یہ کہہ رہا ہے، اور پھر بالخصوص قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے پہلے ذکر کیا، اناسن کا ذکر پہلے ہے احمد بھائی، کہ یہبو لمن یشاء اناسن، کہ اللہ پاک جسے چاہتا ہے اسے بیٹیاں عطا فرماتا ہے. اور یہاں پر میں رک کر ایک جملہ کہنا چاہوں گا. بہت ساری احادیث موجود ہیں اور جدید دور میں تو بعض محدثین نے اور مفکرین نے ان کو کہا ہے کہ یہ ضعیف ہیں، لیکن چونکہ موجود ہیں اور ہمارے ہاں تو پھر اب ہر کسی کے پاس مہر ہے اور سٹیمپ ہے کہ وہ جس کو چاہے ضعیف قرار دے دے اور جس کو چاہے وہ صحیح قرار دے دے. لیکن یہ احادیث موجود ہیں کتابوں میں. اب پتہ نہیں ہے نا کہ اب ضعیف کے بھی آگے 52 اقسام ہے، 70 اقسام ہے اور ہیں، تو ان میں سے کون سی ایسی ہے جو قبول کرنے والی ہے، کون سی ایسی ہے رد کرنے والی ہے. بس ایک کلیہ ذہن میں بنا دیا ہوا ہے. لیکن امام بہقی نے اس کو بیان فرمایا اور دیگر کتابوں میں بھی یہ حدیث پاک موجود ہے کہ من برکت الامرأۃ، کہ عورت کی برکت میں سے یہ ہے، برکتوں میں سے یہ ہے کہ اس کے ہاں پہلے بیٹی پیدا ہو، پہلے بیٹی پیدا ہو. تو جس عورت کے ہاں بیٹی پیدا ہوتی ہے، آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ عورت کی برکت میں سے ہے، اس کو اللہ پاک نے مبارک بنایا ہے، ایسی عورت کو مبارک بنایا ہے. کہ آقا علیہ السلام کے یہاں بھی بیٹیاں پیدا ہوئیں پہلے، اور اسی طرح بہت سارے بڑے نیک جو لوگ ہیں اور ہستیاں ہیں ان کے ہاں بیٹیاں پیدا ہوتی ہیں اور بیٹیوں سے بڑا پیار، اور آقا علیہ السلام نے تو بیٹیوں سے پیار کر کے دکھایا. تو یہاں پر یہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے کہ جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ اللہ پاک نے قرآن مجید کی اس آیت مبارکہ میں بیٹی کی تخلیق کا ذکر پہلے فرمایا ہے. وَيَهَبُ لِمَن يَشَاءُ الذُّكُورَ، اور جس کے لیے چاہتا ہے اللہ پاک بیٹے عطا فرما دیتا ہے. تو کسی کو بیٹیاں اور کسی کو بیٹے. اور اگلی جو آیت مبارکہ ہے جس کی طرف آپ نے احمد بھائی اشارہ کیا، فرمایا او یزوجہم ذکرانا و اناسا، اور کئیوں کو صرف بیٹیاں اور کئیوں کو صرف بیٹے اور کئیوں کو اللہ پاک جوڑا بھی عطا فرما دیتا ہے، یعنی بیٹیاں بھی اور بیٹے بھی. تو یہ اس کی قدرت ہے. جوڑے سے مراد یہاں پہ دونوں ہیں، یعنی بیٹے اور بیٹی بھی. اور پھر اس کے علاوہ بعض مفسرین نے یہ بھی کہا ہے کہ ایک وقت میں یعنی بیٹے اور بیٹی کا پیدا، جڑواں جس کو کہتے ہیں، تو وہ بھی اس سے مراد ہے. یعنی یوں سمجھ لیجئے کہ یہ پورا پیکج ہے. اللہ رب العزت نے ہمارے لیے قرآن مجید کی ان 2 آیات کے اندر بہت سارے اسباق اور بہت سارے لیسنز پیرنٹنگ کے حوالے سے، وہ جو ہمارے خاندانوں میں، ہماری فیملیز میں احمد بھائی مرتے دم تک ایک الجھن رہتی ہے کہ فلاں عورت کا یہ قصور ہے اور فلاں مرد کا یہ قصور ہے، وہ چیک اپ کروائے، وہ چیک اپ کروائے، اس کے ہاں یہ پرابلم ہے، اس کے ہاں یہ پرابلم ہے. یقیناً آج کے سائنٹیفک دور میں یہ چیزیں بڑی واضح ہو کر آ گئی ہیں اور سائنس بھی اس بات کو سپورٹ کر رہی ہے کہ بچے پیدا ہوں یا نہ ہوں اس میں پیرنٹس کا قصور بھی ہوتا ہے، اور اگر بیٹیاں پیدا ہو رہی ہیں تو اس میں زیادہ قصور والد کا ہے. تو قرآن مجید اس حوالے سے ہماری رہنمائی فرماتا ہے اور ہمیں، اور پھر اگلا جو آپ نے اشارہ فرمایا کہ وَيَجْعَلُ مَن يَشَاءُ عَقِيمًا، کہ اللہ پاک جسے چاہتا ہے اسے اولاد عطا ہی نہیں کرتا. اب یہ ایک ایسا نقطہ ہے، ایسی بات ہے، آپ دیکھیں ہمارے معاشرے کے اندر پھر اس عورت کے ساتھ کیا ٹریٹ کیا جاتا ہے. اور مرد کو ایک خام خواہ کا ترہ پہنایا ہوا ہوتا ہے کہ یہ باعزت ہے. اگر اس میں بھی فالٹ ہو، اگر مرد میں بھی فالٹ ہو، پھر بھی عورت کو مورد الزام ٹھہرا کے نہ اس کی عزت ہے معاشرے میں، نہ اس کو فیملی میں کوئی قبول کرتا ہے، بھابیاں دیگر اس کو تانے دے دے کے کہ اس کی اولاد نہیں ہے. جبکہ اللہ کا یہ قانون ہے کہ وہ فرما رہا ہے میں یشاء عقیما، کہ جس کو چاہتا ہے اس کو نہیں عطا فرماتا. جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نہیں عطا فرمائی، حضرت یحییٰ علیہ السلام کو نہیں عطا فرمائی. تو یہ تو اس کا قانون ہے. اسی آیت کریمہ میں مردوں کو بھی تھوڑی سی سپریورٹی دی گئی ہے. یعنی جو آیت نمبر 49 ہے اس میں فرمایا یَهَبُ لِمَن یَشَاءُ إِنَاثًا وَيَهَبُ لِمَن یَشَاءُ ذُكُورًا. یہ جو الف لام ذکور پر داخل ہوا ہے نا، اس سے مردوں کو تھوڑی سی سپریورٹی دی گئی ہے، ان کو محافظ بنایا گیا ہے. پہلے عورت کو
تحفظ فراہم کرنے کے لیے اس کو اس کا محافظ بھی بنایا گیا ہے، اور اس کو اس کے یعنی ایک امتیازی جو چیز ہے پیرنٹنگ میں وہ بھی دی گئی ہے. یعنی یہ بھی ایک ہمارا مسئلہ ہے، یہ بھی ہمارا مسئلہ ہے کہ ہم میں سے خواتین میں اگر وہ تھوڑا سا پڑھی لکھی ہیں یا اور بعض دیگر مسائل کی بنیاد پہ وہ کہتی ہیں کہ شاید وہ گھر کے اندر حکومت اور دیگر اس طرح کے معاملات کی وجہ سے وہ بھی ایک فیکٹر ہے جس سے یہاں پر دیکھیں احمد بھائی، یہاں پر الذکور اس پر الف لام داخل ہے اور یہ معرفہ کے لیے آتا ہے، تو یقیناً آپ کا اشارہ بالکل درست ہے. قرآن مجید کی ایک اور آیت مبارکہ میں بھی اس پر انشاءاللہ العزیز ہم کسی دن الگ سے ویڈیو بھی بنائیں گے. تو اللہ پاک نے قرآن مجید میں جو ارشاد فرمایا کہ الرجال قوامون علی النساء، اس پر بڑی بحث و تمہیس ہوتی ہے اور لے دے ہوتی ہے، تو اس پر ہم بنائیں گے. تو مردوں کو اللہ پاک نے جو طاقت عطا فرمائی ہے، جذباتی طور پر بھی بہت زیادہ طاقتور ہوتے ہیں. ماں، بیٹی، بہن، اس کے اندر جذباتی طور پر تھوڑی سی نرمی ہوتی ہے، رفق ہوتا ہے، کیونکہ اس نے ماں بن کر اپنے بچوں کو پالنا ہوتا ہے، تو اس کے اندر تھوڑی سی نرمی ہے. مردوں کے اندر تھوڑی سی سختی ہے. تو یوں سمجھ لیجئے کہ جو مینیجریل سپریمیسی ہے وہ اللہ پاک نے مرد کو عطا فرمائی ہے. تو اسی لیے یہاں پر الذکور ان کو خاص کیا گیا ہے، پرٹیکولرائز کیا گیا ہے. تو یہ بھی ایک تھوڑا سا اشارہ ہے آج کے فیملی سسٹم کو سمجھنے کے لیے کہ مرد یعنی یوں سمجھ لیجئے کہ ان کو ایک چھت بنایا گیا ہے جی خواتین کے لیے. اس کی چھت کے نیچے بیوی بھی پل رہی ہے، بیٹی بھی پل رہی ہے، بہن کے لیے بھی وہ سایہ دار شجر ہے، درخت ہے. تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے جس کو ہمیں سمجھنا چاہیے، جاننا چاہیے اور اپنی زندگیوں میں ایک انقلاب برپا کرنا چاہیے. پیرنٹنگ تب ہی بہتر ہو سکتی ہے، خاندان تب ہی اچھے ہو سکتے ہیں جب اس کی بنیاد احمد بھائی ٹھیک رکھی جائے، بنیاد درست رکھی جائے. اور یہ تب درست ہوگی جب شروع سے ہم اپنے اوہام، اپنے دل میں جو الجھنیں ہیں ان کو ہم ختم کر کے بالکل اسٹریٹ فارورڈ اولاد اللہ پاک نے دی ہے تو ان کی اچھی تربیت کا اہتمام کریں. اولاد اگر نہیں دی تو یہ بھی اللہ کی طرف ہی موسوم کریں اور اسی کی طرف ہی نسبت کریں کہ اس نے نہیں دی. کسی مرد کو یا کسی عورت کو اس کا قصوروار نہ ٹھہرائیں. جی بالکل ایسا ہی ہے، کسی مرد کو کسی عورت کو اس کا قصوروار نہیں ٹھہرانا چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ نہ اولاد کے ہونے پر مغرور ہوں اور نہ اولاد کے نہ ہونے پر مایوس ہوں. نہ ہی مغرور ہونا چاہیے نہ مایوس ہونا چاہیے، بلکہ ہر حال میں اللہ رب العزت کا شکر گزار رہنا چاہیے، اللہ رب العزت پر توکل کرنا چاہیے، اللہ رب العزت پر بھروسہ کرنا چاہیے، کیونکہ وہ جو فرماتا ہے وہ اپنے عمومی حکم میں بھی ما یشاء یخلق ما یشاء، عمومی حکم میں بھی وہ ہی کارساز، وہی مسبب الاسباب ہے. اور خصوصی حکم میں جس کا ذکر ان آیات میں ہوا کہ مرد اور عورت کی تخلیق اور بیٹے اور بیٹی کی پیدائش میں، اس میں بھی وہ ما یشاء، وہ اپنی اس ما یشاء کی شان کا حامل ہے. سو ہمیں ان چیزوں پر عمل کرنا ہے. آج کے اس سیشن میں جو آخری بات میں عرض کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ نہ مغرور ہونا ہے اور نہ مایوس ہونا ہے، نہ مغرور ہونا ہے اور نہ مایوس ہونا ہے. انشاءاللہ ٹاپکس پر آپ کے ساتھ ڈسکشن ہوتی رہے گی اور ڈسکشن ود احمد پر جو ہے وہ آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی. اگلا ہمارا موضوع جو ہوگا وہ انشاءاللہ جو نکاح ہے اس کا طریقہ کار اور نکاح کے لیے کون کون سے اسپیکٹس ضروری ہیں، کون کون سی چیزیں ضروری ہیں، ان چیزوں کو مد نظر رکھیں گے. اور پھر اسی طرح سے آگے چل کے ہم اس موضوع کی چند چیزیں ہیں جن کو ہم آگے ڈسکس کریں گے. آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Discussion with Ahmed. Empowering individuals.